अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, वेलकम टू क्लासिक इंटरटेनमेंट चैनल। एक ऐसा चैनल जहां हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं मज़े मज़े के दिलचस्प तफरी से भरपूर अमेजिंग नॉवेल्स। तो आज भी मैं हाजिर हूं आप लोगों की पसंदीदा राइटर के नॉवेल दिले बेखबर के साथ। जी, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ दिले बेखबर की एपिसोड 10, जिसको शुरू करने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही हमारे चैनल पर कोई नई वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और जनाब, नॉवेल जो है ईद के बाद इंशाल्लाह बाकायदा जो है आपको डेली बेसिस पे पढ़ने को मिलेगा। अभी रमज़ान में कुछ रमज़ान की मसरूफियात की बिना पर हम इसको डेली अपलोड नहीं कर पा रहे। तो फिर बढ़ते हैं आज की एपिसोड की जानिब। दिले बेखबर, रिटन बाय सीमा शाहिद, एपिसोड 10। ठंडी हवा चल रही थी। वो सादा से नीले कमीज शलवार में मलबूस फर्श पर आलती पालती मार कर बैठी हुई थी। उसकी लंबी दराज मोटी चोटी फर्श को छू रही थी। हाथ और चेहरे पर भी मिट्टी लगी हुई थी। वो फ्लैट की बालकनी में बैठी गमलों में नए पौधे लगा रही थी जब वॉशरूम से नहाकर फ्रेश सा एहसन अंदर आया और उसके सर पर चपत लगाते हुए उसके हाथ से पौधा लिया। गंदी बच्ची, उठो, जाकर मुंह हाथ धो, सब मिट्टी से सने हुए हैं। एहसन ने उसके चेहरे पर से मिट्टी साफ की। भाई, बस ये गुलाब लगाना रह गया है, वो बेचारगी से बोली। ये पौधा आया किधर से है? एहसन ने प्लास्टिक के शॉपर में मिट्टी में रखे गुलाब के छोटे से पौधे को नाकदाना अंदाज में देखते हुए सवाल किया। कॉलेज में बहुत सारे पौधे लगाए गए हैं। ये साइट पर एक्स्ट्रा था तो मैंने माली बाबा से इजाज़त लेकर निकाल लिया, रमशा ने उसे बताया। रमशा गुड़िया, पौधे को अगर उसकी ज़मीन, उसकी जड़ से निकाल लिया जाए तो वो किसी दूसरी जगह पनपता नहीं है, चाहे कितनी अच्छी मिट्टी, हवा या पानी हो, मगर अपनी ज़मीन अपनी होती है, वरना जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं। तुम्हें गुलाब चाहिए था, मुझे कहती, मैं ला देता। एहसन की आवाज़ की बाज़गश्त आज भी उसके कानों में थी। भाई, वो सिसक उठी। आप खुद कहते थे कि पौधे को कभी भी उसकी ज़मीन, उसकी जड़ से अलग नहीं करना चाहिए, वो कमज़ोर हो जाता है। मेरी जड़ आप थे भाई, प्लीज़ आप जल्दी से वापस आ जाएं, आपकी रमशा कमज़ोर हो रही है। वो एहसन को याद करके रो रही थी। रमशा, सामिया बेगम ने उसके कमरे का बंद दरवाज़ा खटखटाते हुए उसे आवाज़ दी तो वो जल्दी से आंसू साफ करके सोती बन गई। रमशा, सामिया बेगम की आवाज़ फिर से उभरी। क्या मुसीबत है? क्यों इस वक्त बच्ची को परेशान कर रही हो? उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, वो सो रही है। सतार चचा उनकी आवाज़ सुनकर अपनी बैसाखी के सहारे बाहर निकल आए। मेहमानों के आगे आपकी भतीजी ने ना आकर मेरी नाक कटवा दी है, वो फुंकारी। उसे मैंने मना किया था। आप अंदर चलें, बच्ची को आराम करने दें। वो उनका हाथ पकड़कर उन्हें कमरे में ले गए। सामिया बेगम के मेहमान आकर चले गए थे। वो उनके सामने नहीं गई थी, मगर वो रिश्ता डाल गए थे, जिस पर सतार चचा ने साफ इनकार करना चाहा था, पर सामिया बेगम ने उनसे सोचने के लिए वक्त मांग लिया था। आप जानते भी हैं आजकल लड़कियों का रिश्ता करना किस कदर मुश्किल काम हो गया है, और आप हैं कि अपनी यतीम भतीजी के लिए घर आया इतना अच्छा रिश्ता ठुकरा कर कुफराने नेमत कर रहे हैं। सामिया बेगम ने बिस्तर पर बैठकर सतार साहब की क्लास ली, जो अब सोने की तैयारी कर रहे थे। वो यतीम नहीं है, अभी उसका भाई और चचा जिंदा है। वैसे भी हम एहसन से पूछे बगैर रमशा का रिश्ता करने का कोई हक नहीं रखते, वो साफ गोई से बोले। हक नहीं रखते? सामिया बेगम ने उन्हें घूरा। अगर हम हक नहीं रखते
تو یہ 1 سال سے ہمارے گھر کیوں رہ رہی ہے؟ بولے، جواب دیں۔ وہ بھپر گئی۔ سامیہ بیگم، میرا بحث کا موڈ نہیں ہے، آپ ان لوگوں سے صاف الفاظ میں معذرت کر لیجیے گا۔ وہ صاف جواب دے کر اپنی زوجہ محترمہ کو بڑبڑاتا ہوا چھوڑ کر سونے لیٹ گئے تھے۔ اگلے کچھ ہفتے تو سامیہ بیگم نے الطاف کو ٹال دیا تھا، مگر یہ ٹال مٹول کب تک چل سکتی تھی؟ وہ بار بار جواب مانگ رہا تھا، سامیہ بیگم کو دھمکا رہا تھا، تو تنگ آ کر سامیہ بیگم نے ستار صاحب انکار کر رہے ہیں کہہ کر جان چھڑا لی تھی۔ الطاف 2 ماہ انتظار کی سولی پر ٹنگا رہنے کے بعد انکار سن کر آگ بگولا ہو گیا تھا اور کف اڑاتا ہوا گالیاں دیتا ہوا نکلا تھا۔ پارٹی میٹنگ میں جب الطاف نے انکار کا بتایا تو ارباز کریم سوچ میں پڑ گئے تھے، اور پھر انہوں نے لندن فون کر کے زمان کریم سے مشورہ کیا اور پھر پلان بی پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا تھا۔ اب احسن کو ٹارگٹ کرنا تھا، جو بہت ہی کایا صحافی تھا، اور کدھر چھپا تھا یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ مہرباں گاڑی میں خاموش بیٹھی تھی۔ اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کا اپنا کزن، اس کا فیونسی اس کا سودا کر سکتا ہے، اور جس کو وہ دشمن سمجھتی تھی وہ اسے بچا سکتا ہے۔ میڈم، آپ کا محل بس 1 اسٹاپ کے فاصلے پر ہے، یہاں سے آپ کو پیدل جانا ہوگا۔ گاڑی روک کر اس دراز قد وجیح پرسنالٹی کے حامل شخص نے اسے مخاطب کیا۔ وہ چونک کر سیدھی ہوئی اور دروازہ کھول کر اترنے لگی۔ آنکھیں بند کر کے کبھی بھی کسی پر اعتماد مت کیجیے گا۔ جن کے ساتھ آپ رہتی ہیں یہ دولت کے پجاری ہیں، پیسے کے لیے اپنے وطن کی مٹی، اپنی ماں بیٹی کا سودا کرنے سے بھی نہیں چوکتے۔ اس نے سنجیدگی سے نصیحت کی تو مہرباں نے اس سادہ سے لباس میں ملبوس مرد کو دیکھا جس کا شمار ان لوگوں میں ہوتا تھا جو دھیرے دھیرے سے اپنا تاثر دوسرے کے دل میں چھوڑتے تھے۔ کیا میں پوچھ سکتی ہوں کہ مجھ پر یہ مہربانی کیوں؟ اس نے ابرو اچکا کر سوال کیا تو مقابل مسکرا دیا۔ کیونکہ آپ ابھی انجان ہیں، اور ہم ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کی حفاظت ان کا شجرہ نسب دیکھ کر نہیں کرتے، بلکہ اس لیے کرتے ہیں کہ سب کی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کی عزت سانجھی ہوتی ہے۔ اب آپ جائیں، میں آپ کو یہاں سے آبزرو کر رہا ہوں، اور آئندہ کبھی بھی حمزہ کے ساتھ اکیلی مت جائیے گا۔ اس کی بات سن کر وہ اس بات میں سر ہلا کر گاڑی سے اتری اور کھوئے کھوئے انداز میں چلتی ہوئی ایک بلاک عبور کر کے اپنے گھر میں داخل ہو گئی، جہاں سیکیورٹی گارڈز نے اسے دیکھتے ہی دروازہ کھول دیا تھا۔ اس کے اندر جاتے ہی دور کھڑی گاڑی بھی اسٹارٹ ہو کر اپنی منزل مقصود پر روانہ ہو گئی تھی۔ رات خاصی تاریک تھی، ہوا میں خنکی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ ایک عام سے علاقے میں بلڈنگ کے نیچے گاڑی کھڑی کر کے فلیٹ میں داخل ہوا تو اس کا دوست کچن میں کھڑا کافی بنا رہا تھا۔ رپورٹر صاحب، خیریت تو ہے؟ رات کے اس پہر اتنی ٹھنڈ میں موصوف کہاں کی مٹر گشت فرما کر آ رہے ہیں؟ ذوحان افندی، جو اس وقت جینز کے اوپر سلیو لیس بلیک بنیان پہنے بکھرے بالوں کے ساتھ کافی بنا رہا تھا، بول اٹھا۔ اس کے ورزشی بازوؤں اور پسینے میں تربتر بال دیکھ کر صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ ابھی ایکسرسائز کر کے فارغ ہوا تھا۔ تم سوئی نہیں؟ احسن نے سنجیدگی سے پوچھتے ہوئے اس کے ہاتھ سے کافی کا مگ پکڑ کر ایک سپ لیا۔ لیٹ گیا تھا، مگر پھر پاکستان سے کچھ ایسی انفارمیشن ہاتھ لگی کہ نیند اڑ گئی اور تمہارا انتظار کرنے لگا۔ مگر تم تو لگتا ہے آج کسی لڑکی سے مل کر آ رہے ہو۔ وہ اسے چھیڑتا ہوا اپنے لیے دوسرے مگ میں کافی نکالنے لگا۔ بکواس نہیں، احسن نے اسے ٹوکا۔ بیٹا جی، ہم خاموش مجاہدین سے کچھ بھی چھپانا ممکن نہیں ہوتا۔
चलो अब जल्दी से बताओ कैसी लगी वो तुम्हें कि उसे बचाने की खातिर तुम सारा प्लान भाड़ में झोंक कर उसे सेव करने में लग गए। ज़ुहान बोलते बोलते संजीदा हो गया। उसकी इज्जत खतरे में थी। उसका अपना फियांसी उसे वासिफ जमान के बिस्तर की जीनत बनाने के लिए छोड़ गया था। अगर वो खुद इस प्लान में इन्वॉल्व होती तो मैं कभी भी अपना कवर ख़त्म करके उसे नहीं बचाता। एहसन जवाब देकर लिविंग रूम में आकर सोफे पर बैठ गया। तुम्हें मारने के ऊपर से ऑर्डर आ गए हैं। उन्हें पता चल गया है कि तुम लंदन में हो। ज़ुहान भी उसके सामने आकर बैठ गया। ताजवा? एहसन ने सवालिया नज़रों से ज़ुहान को देखा। यस, वो इस बात में सर हिला गया। लंदन अब तुम्हारे लिए महफूज नहीं है। मेरा मशवरा है कि तुम फौरी दुबई चले जाओ और उधर से जब तक मैं ना कहूँ हरगिज़ ना निकलना। ज़ुहान ने पुरसोच अंदाज में उसे देखते हुए मशवरा दिया। क्या दुबई जाना मसले का हल है? एहसन का सवाल सुनकर ज़ुहान ने नफ़ी में सर हिलाया। तुम्हारे दिए हुए सबूतों ने करीम्स और वासिफ ज़िदान के काले करतूत सारी दुनिया के सामने रख दिए हैं। वो नहीं चाहते कि तुम जिंदा रहो और उनके खिलाफ सारे सबूत पेश करके गवाही दो। ठीक है, मैं सुबह होते ही निकलता हूँ, यहाँ से मैनचेस्टर और उधर से दुबई, ताकि उनको शक ना हो। एहसन ने हामी भरी। सैयद कासिम लगारी को हार्वर्ड लॉ यूनिवर्सिटी में 1 साल हो चुका था। वो बला का वची और अपने काम से काम रखने वाला इंतहाई संजीदा मिजाज खड़ूस स्टूडेंट के तौर पर मशहूर था। कई लड़के लड़कियों ने उससे दोस्ती करने की कोशिश की, मगर उसका रूखा सूखा रवैया देखकर खुद ही पीछे हट गए। उसका 1 साल पहले ही अपनी जहनी हालत की वजह से ज़ाया हो चुका था और अब उसने बड़ी मुश्किल से अपने आप को दोबारा पढ़ने की तरफ माइल किया था। यूनिवर्सिटी और उसके बाद का सारा वक्त वो फाइट क्लब में गुजारता था। अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन, सारा गुस्सा, सारा गम वो फाइटर्स पर निकालता था। वो अनबीटेबल मशहूर हो चुका था। कोई भी उसके आगे टिक नहीं पाता था। उसे हराना नामुमकिन था। ये सब फाइटर्स जान चुके थे। ना वो टीवी देखता था, ना ही वो अखबार पढ़ता था, ना सोशल मीडिया। बस रोज़ रात को 2 तस्वीर जिनमें चेहरा नहीं था, बस बहुत ही खूबसूरत नीली आंखें, एक आंख के अंदर चमकता हुआ तिल और दूसरी तस्वीर में सुर्ख कटावदार लब, जिन्हें देखकर रोज़ ही उसके अंदर इश्तियाल की एक लहर सी उठती थी। सब कुछ जलाकर खाकस्तर कर देने वाली लहर। कुछ वजूद ऐसे भी होते हैं जो लम्हा भर में कायम की गई इज्जत और शराफत की दीवार में दरारें डालकर उस दीवार को बुरी तरह से ढा देते हैं। पल भर में किसी का किरदार, किसी की ज़ात, सब की धज्जियाँ बिखेर देते हैं। और तुम ऐसा ही एक वजूद हो। सजल अली अंसारी। उसका हल्क खुश्क होने लगा था। वो साइड लैंप ऑन करके उठा और नंगे पांव चलता हुआ फ्रिज तक आया। पानी की ठंडी बोतल निकाल कर मुंह से लगाई और एक सांस में पूरी बोतल खाली कर दी। पर अभी भी उसके अंदर लगी आग नहीं बुझी थी। वो वापस अपने बेडरूम में आया, बिस्तर पर लेटकर लैंप ऑफ किया और सेल फोन उठाकर उसमें सेट उन नीली आंखों की तस्वीर को देखा। मेरी खुददारी, मेरी अना, मेरी शुजाअत का तकाजा है कि मैं तुम्हें दुनिया के सामने लाऊं और तुम इकरार करो कि तुम गलत थी, झूठी थी, मकार थी। तुमने मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया था। वो सेल फोन बिस्तर पर फेंक कर मुंह पर तकिया रखकर सोने की कोशिश करने लगा, पर नींद तो जैसे 2 सालों से उससे रूठी हुई थी। सजल की आंखें और लब ही उसने देखे थे।
اور ان کے نقوش اس نے اپنے ذہن میں بٹھا لیے تھے کہ اسے اس لڑکی کو تلاش کرنا تھا، اسے دنیا کے سامنے لا کر اپنی بے گناہی ثابت کرنا تھی۔ یہ کام تو وہ پہلے ہی کر لینا چاہتا تھا، پر وہ اپنے دادا آغا جی کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنی پڑھائی مکمل کرنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ 2 سال تو گزر چکے تھے، اس کے بعد 2 سال مزید، اور پھر اسے پاکستان سے برطانیہ کی خاک چھان کر اس لڑکی سجل کو ڈھونڈ نکالنا تھا۔ اب یہی اس کی زندگی کا اولین مقصد تھا۔ تمہارا نام؟ سجل سجل انصاری۔ باپ کا نام؟ علی انصاری۔ جینی انصاری کون ہے؟ مائی مدر۔ سید قاسم لغاری کون ہے؟ میرا فرینڈ۔ بنا اٹکے بولو، میرا فرینڈ۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے مجھے اسکول میں دیکھا تھا اور اب وہ مجھے گندے گندے میسیجز کرتا ہے، اپنی گندی پکس سینڈ کرتا ہے اور مجھے اکیلے ملنے کے لیے بلاتا ہے۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گئی، اس کا پورا وجود پسینے پسینے ہو رہا تھا۔ یہ خواب اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا تھا۔ اس نے گھڑی پر نظر ڈالی، فجر کا وقت ہونے والا تھا۔ وہ چارپائی سے اتری اور پیروں میں چپل ڈال کر سرہانے رکھی سفید ململ کی چادر سر پر ڈال کر اچھی طرح سے اوڑھتی ہوئی کمرے سے باہر نکل کر صحن میں آ کر ہری ہری شبنمی گھاس پر ٹہلنے لگی۔ سفید قمیض شلوار سوٹ پر سفید ململ کی چادر اوڑھی، شفاف تر و تازہ گلاب سا چہرہ، تیکھے نقوش، بھرے بھرے سرخ لب۔ وہ رعنائی اور دلکشی کی مورتی اور اپنے نوخیز حسن کی تابناکیوں سے بے خبر 16 سالہ سجل بلوچ 2 سال سے روز اسی وقت ایک ہی خواب دیکھ کر سوتے سے اٹھ کر بیٹھ جاتی تھی۔ وہ سادگی پسند تھی اور اس کے چہرے پر عجیب دلکشی تھی، ساتھ ہی افسردگی بھی، جو دیکھنے والوں کو فوری اپنی طرف متوجہ کرتی تھی۔ اس پر اس کی نیلی آنکھیں اس کے حسن کو 4 چاند لگا دیتی تھیں۔ وقت گزر رہا تھا اور خاصا وقت گزر بھی چکا تھا، مگر وہ آج بھی ڈر جاتی تھی، راتوں کو خواب میں سہم جاتی تھی۔ وہ 13.5 سال کی تھی جب اسے لندن لے جایا گیا تھا۔ وہاں گزارے 8 ماہ جن میں روزانہ اسے ایک ہی سبق رٹوایا جاتا تھا، وہ اس کے خوابوں میں اب ڈر بن کر آنے لگا تھا۔ سہراب بلوچ فجر کی نماز کے لیے اٹھا اور سیدھا باہر آیا۔ اسے پتا تھا کہ اس وقت سجل یہاں واک کر رہی ہوگی۔ کیا ہوا سجل، آج پھر ڈر گئی؟ اس نے نزدیک آ کر شفقت سے سجل کے سر پر ہاتھ رکھ کر اپنا روزانہ کا سوال دہرایا جو وہ 2 سال سے پوچھ رہا تھا۔ بابا، وہ اس کے سینے سے لگ گئی۔ سجل میری بیٹی، کچھ نہیں ہوگا، اب تم محفوظ ہو، خدا کے لیے وہ سب بھول جاؤ۔ وہ اپنی بیٹی کو حصار میں لیے اندر آ گئے۔ تم نماز پڑھو اور اپنے بہن بھائیوں کو اسکول کے لیے اٹھاؤ، میں تب تک مسجد میں نماز ادا کر کے آتا ہوں۔ وہ اس کا سر تھپ تھپا کر روزانہ والی ہدایات دیتے ہوئے مسجد جانے کے لیے وضو کرنے چلے گئے۔ جاری ہے۔ جی تو ریڈرز، کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا قاسم کبھی زندگی میں سجل بلوچ سے مل پائے گا؟ اور کیا وہ سب سچ جان پائے گا کہ سجل بلوچ وہ نہیں تھی جو اس کو میسیجز کرتی تھی، اور وہ کون تھی جو اس کو میسیجز کر کے بہکاتی تھی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ مہرماں اور احسن کی اسٹوری، کیا احسن اور مہرماں ایک ہو پائیں گے یا نہیں؟ کیا احسن زندہ رہ پائے گا یا نہیں؟ یہ سب سوالات اور بھی بہت سارے سوالات جن کے جواب جاننے کے لیے آپ ہوں گے بہت ہی زیادہ بے چین۔
تو پھر جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، کیونکہ ان سب کے سوالات کے جواب ہم آپ کو دیں گے اگلی ایپیسوڈ میں۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔